बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख़ इस्लाम की किस्त नंबर 252 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इसमें आप बयान कर रहे हैं ख़ानदान बोवैया दिल्मी का आगाज़। तारीख में ख़ानदान बोवैया के अफराद का तज़किरा खुलफाए अब्बासिया के हालात में बार बार आने वाला था, लिहाजा मुनासिब मालूम होता है कि इस जगह इस खानदान की इब्तदाई तारीख बयान कर दी जाए। अल-तुरुश यानी हसन बिन अली बिन हुसैन बिन अली ज़ैनुल आबिदीन का जिक्र हम पहले कर चुके हैं कि वो मोहम्मद बिन जैद अलवी के मकतूल होने के बाद अतरोश ने वली में जाकर लोगों को इस्लाम की दावत और 13 बरस तक बराबर विलियम और तबरिस्तान में मसरूफ़ तबलीग इस्लाम रहकर इस इलाके के लोगों को मुसलमान बनाया। इस जमाने में विलियम का हुक्मरान हसान नामी एक शख्स था। हसान ने अतरोश के बढ़ते हुए असर को रोकने की कोशिश की, मगर अतरोश का असर तरक्की पजीर ही रहा। इसने मस्जिदें बनवाई और लोगों को इस्लाम पर आमल बनाकर अशर भी वसूल करना शुरू कर दिया। आखिर अतरोश ने इन 9 मुस्लिमों को एक जमीयत मुरतब और मुसल्ला करके कज़वीन और सालूस वगैरह सरहदी शहरों पर हमला किया और इन सब को इस्लाम की दावत देकर इस्लाम में दाखिल कर लिया। तबरिस्तान की वलायत सामानी हुक्मरान के अलावा इलाका में शामिल थी। तबरिस्तान के सामानी अमल ने जुल्म व सतम पर कमर बांधी। अतरोश ने अहले विलियम को तरकीब दी कि तबरिस्तान पर हमला करो। चुनांचे सन 301 हिजरी में अतरोश ने अहले विलियम की एक फौज मरतब करके तबरिस्तान पर हमला किया और वो मोहम्मद बिन इब्राहिम बिन सलहूक हाकिम तबरिस्तान को शिकस्त देकर भगा दिया और खुद तबरिस्तान पर काबज हो गया। अतरोश के बाद इसका दामाद हसन बिन कासिम और इसके औलाद दबतरस्तान, जबरजान, सारिया, अमदार और अस्तर आबाद पर काबज और मसरूफ हो गई। मगर इन सब के फौजी सरदार सिपा सलार दिल में लोग थे। इन दिलमियों में एक शख्स लैला बिन नौमान था जिसको हसन बिन कासिम ने जरजान के हुक्म सुपुर्द किए थे। ये लैला बिन नौमान सन 309 में सामानियों से लड़ता हुआ मारा गया था। इसके बाद सामानियों ने बनी अतरोश पर मुतअद्दिद हमले किए। इन हमलों की मुदाफत बनी अतरोश की तरफ से सरख्वाब नामी एक दिलमी सिपा सलार की और इसमें वो मारा गया। सरख्वाब का चाचा मकान बिन काफ ने दिल में बनी अतरोश की तरफ से अस्तर आबाद की हुकूमत पर मामूर था। मकान ने अपने हमवतन दिलमियों को अपने गिरद जमा करके एक फौज मुरतब की और जरजान पर कब्जा कर लिया। इन दिलमियों में जो मकान के मुआवन हुए थे, एक नामवर सरदार इसफार बिन शेरा ये दिलमी था। मकान ने अपनी खुद मुख्तार हुकूमत कायम करके तबरिस्तान के अक्सर हिस्सा पर कब्जा कर लिया और इसफार बिन शेरू ये कि किसी बात पर नाराज होकर निकाल दिया। इसफार मकान से जुदा होकर मगर बिन मोहम्मद बिन सई के पास निशापुर चला गया, जो सामानियों की तरफ से निशापुर का आलम था। मगर बेकरा बिन मोहम्मद ने इसफा को एक फौज देकर जरजान की फतह करने को रवाना किया। इन दिनों मकान तबरिस्तान में था और इसका भाई अबुल हसन बिन काफी अपने भाई की तरफ से जरजान में मामूर था। यहाँ अबू अली बिन अतरोश भी मकीम था और इसके कब्जा में कोई हुकूमत बाकी ना रही थी। अबू अली ने मौका पाकर एक दिन अबुल हसन को कत्ल कर दिया और दिलमियों को इस फौज ने जो जरजान में मुकीम थी अबू अली के हाथ पर बैत करी। अबू अली ने अपनी तरफ से अली बिन खुर्शीद दिलमी को जरजान की हुकूमत पर मामूर किया। ये वो जमाना था कि इसफार सामानियों की तरफ से फौज लिए हुए जरजान के करीब पहुंच चुका था। अली बिन खुर्शीद ने अफसार को लिखा कि तुम बजाय इसके कि हम पर हमला करो, हमारे साथ मिलकर मकान पर जो तबरिस्तान में है हमला क्यों नहीं करते। असफार ने बकर बिन मोहम्मद से इजाजत हासिल करके इस बात को मंजूर कर लिया। यह खबर सुनकर मकान बिन काफी तबरिस्तान से फौज लेकर जरजान की तरफ चला। अली बिन खुर्शीद और असफार बिन शेरू
یہ نے مل کر اس کا مقابلہ کیا اور مامون کو شکست دے کر بھگا دیا اور تبرستان پر قابض ہو گیا۔ چند روز کے بعد علی بن خورشید اور ابو علی بن اطروش دونوں فوت ہو گئے اور تبرستان پر اخار بن شیرو یہ بلا مزاحمت حکومت کرنے لگا۔ مکان نے اس موقع کو مناسب سمجھ کر اسفار پر حملہ کیا اور تبرستان پر قابض ہو گیا۔ اسفار بکر بن محمد بن السعی کے پاس جرجان چلا گیا۔ سن 315 میں بکر بن محمد بن السعی فوت ہوا تو سامانی بادشاہ نے اس کی وفات کے بعد اپنی طرف سے اسفار بن شیروی کو جرجان کی حکومت پر متعین فرما دیا۔ اسفار بن شوریہ کے سرداروں میں ایک شخص مرادویج نامی تھا۔ اس کے اسفار نے فوج کو دے کر جرجان سے تبرستان پر حملہ کرنے کے لیے روانہ کیا۔ ماکان بن کافی اپنا لشکر آراستہ کر کے مقابلے پر آیا، لیکن مکان کو شکست ہوئی اور مردوی نے تبرستان پر قبضہ کر لیا۔ مکان بھاگ کر حسن بن قاسم داماد اطروش کے پاس مقام رے میں پہنچا۔ وہاں سے حسن بن قاسم مارا گیا اور مکان بھاگ کر رے چلا گیا۔ اسفار نے تبرستان اور جرجان پر قابض متصرف ہو کر نصر بن احمد بن سامانی والی خراسان اور ماروائے النہر کے نام کا خطبہ جاری کیا۔ اس کے بعد رے کی طرف بڑھا اور رے کو بھی مالکان کے قبضہ میں سے نکال لیا۔ مکان آوارہ ہو کر جبال تبرستانی کی طرف چلا گیا۔ اب اسفار بن شیرو کا یہ قبضہ صوبہ رے اور زنجان ابرکم اور کرخ پر ہو گیا اور بڑی کامیابی کے ساتھ ایک وسیع حکومت پر حکومت کرنے لگا۔ اسفار کے دل میں خود مختاری کا خیال آیا اور اس نے سامانی سلطنت سے بغاوت اختیار کر کے اپنی خود مختاری کا اعلان کر دیا۔ یہ سن کر خلیفہ مقتدر نے ہارون بن غریب کو فوج دے کر روانہ کیا کہ اسفار سے اس ملک کو چھین لے، مگر ہارون کو اسفار کے مقابلے میں شکست ہوئی۔ اس کے بعد نصر بن احمد سامان نے اسفار کی سرکوبی کے لیے بخارا سے خود فوج حرکت کی۔ اسفار نے اپنے قصور کی معافی چاہی اور خراج گزاری کا وعدہ کیا۔ نصر نے اس کی درخواست منظور کر کے صوبہ رے کی حکومت اس کے پاس رکھی اور خود بخارا کو لوٹ گیا۔ اسفار کے سرداروں میں مرویج کے سرداروں کو اپنے ساتھ شامل کر کے علم بغاوت بلند کیا۔ اسفار کو پکڑ کر قتل کر دیا اور ہمدان اور حصفان وغیرہ کو بھی فتح کر کے ایک وسیع ملک پر حکومت کرنے لگا اور مالکان بن کافی کو بلا کر تبرستان اور جرجان کی حکومت معمور کیا۔ پھر ماکان کو اس حکومت سے معزول کر دیا۔ مکان ولیم چلا گیا اور وہاں سے جمید فریم کر کے تبرستان پر حملہ کیا، مگر مردوی کے عامر سے شکست کھا کر نیشا پور کی طرف بھاگ گیا۔ سن 319 میں مروی نے مناسب سمجھا کہ اپنے تمام مفتوحہ اور مقبوضہ ملک کے سند عباسی خلیفہ سے حاصل کر لینی چاہیے۔ چنانچہ اس نے دربار خلافت میں درخواست بھیجی کہ مجھ کو ان بلاد کی سند حکومت عطا فرمائی جائے، میں 2 لاکھ دینار سالانہ خراج دربار خلافت میں بھیجتا رہوں گا۔ خلیفہ نے یہ درخواست منظور کر کے سند بھیج دیا اور اپنی طرف سے جاگیر بھی عطا فرمائے۔ سن 320 میں مروی نے گیلان سے اپنے بھائی کو بھی بلوا بھیجا۔ مروی کو حکومت اور سلطنت میں ابو شبہ بویہ نامی کے 3 بیٹوں نے بسلسلہ ملازمت سرداریاں حاصل کی اور انہیں وجہ سے یہ تمام داستان سنانی پڑی۔ ابو شجو بویہ دلمی کی ایک نہایت مفلس ماہی گیر تھا۔ مچھلیاں پکڑ کر اپنے اور اپنے عیال کی روزی بڑی محنت اور مشکل سے حاصل کرتا تھا۔ ایک روز اس نے خواب میں دیکھا کہ میں پیشاب کرنے بیٹھا ہوں اور میری پیشاب گاہ سے آگ کا ایک شعلہ نکلا جس نے پھیل کر دنیا کو روشن کر دیا۔ اس خواب کی اس نے یہ تعبیر کی کہ میری اولاد بادشاہ ہوگی اور جہاں تک اس شعلہ کی روشنی کی گئی ہے وہاں تک اس کی حکومت ہوگی۔ اس کے بعد بویا ماہی گیر کے 3 بیٹے ہوئے جن کا نام علی، حسن اور احمد تھا، چونکہ بعد میں ان تینوں بھائیوں نے بڑی ترقی کی اور امادت اللہ، رکن اللہ،
मुअज़्ज़ुद्दौला के नाम से साहिब हुकूमत और इज्जत हुए, लिहाजा इसने इसका नस्ब यज़ो जबरो शाह ईरान से मिलाया और किसी ने इनकी बहराम गोर की औलाद बनाया। दौलत और हुकूमत के साथ ही आली नस्बी की भी कोशिश आम पर लोग किया करते थे और खुशामदी लोग इसका काम संजाम दही सबसे ज्यादा मुफीद साबित हुआ करते थे। तो दोस्तों, इसके साथ ही आज हम रुकते हैं यहाँ पे। कल इंशाअल्लाह ताला हम यहीं से इसका दूसरा हिस्सा आपके सामने पेश करेंगे। कल तक के लिए इजाजत। अल्लाह हाफ़िज़।